पाकिस्तान के नए सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब मुंतखब हो चुके हैं। ये वही आसिफ अली ज़रदारी साहब हैं, जो पहले भी इस ओहदे पर फ़ाइज़ रहे हैं। जी हाँ, 2008 में उनको पाकिस्तान का सदर मुंतखब किया गया था। 2008 में पीपल्स पार्टी ने सेंटर में भी हुकूमत बनाई थी, सिंध में भी उनकी हुकूमत थी और बलूचिस्तान में भी हुकूमत थी। आसिफ अली ज़रदारी साहब ने जो अपने 5 साल बहैसियत सदर गुज़ारे, वो बहुत इंटरेस्टिंग थे। उनके दौर में भी उनके एक वज़ीर-ए-आज़म को यानी कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को स्टेप डाउन करना पड़ा और वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग तरीके से उनको स्टेप डाउन करना पड़ा क्योंकि उनके ऊपर स्विस अकाउंट्स में पैसे रखने का पाकिस्तान के जो है वो इल्ज़ाम था और ये कहा जा रहा था बार-बार हमारी अदालतों की तरफ से कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो हैं वो ख़त लिखें स्विस बैंक्स को ताकि वो जो पैसों का जो मामलात हैं वो खोले जा सकें और पाकिस्तान को वहाँ जो पैसे पड़े हैं वो वापस मिले। बहरहाल आसिफ अली ज़रदारी के वो बहुत करीबी ज़ाहिर साथी थे और उसमें आसिफ अली ज़रदारी साहब की इम्प्लीकेशन हो सकती थी अगर वो ख़त लिख देते, तो उन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी ने वो ख़त नहीं लिखा और उन्होंने ख़त ना लिखना पसंद किया बजाए इसके कि वो अपनी वज़ारत-ए-उज़्मा को बचाते और उनको स्टेप डाउन करना पड़ा। हाँ, यही वो आसिफ अली ज़रदारी हैं जिनके ऊपर मेमो गेट का मुकदमा भी चला लेकिन उसमें से भी इस वक़्त के जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं जस्टिस ईसा फ़ाइज़ ही वाज़ वन ऑफ दोज़ जजेस जिन्होंने इनको उस इल्ज़ाम में से भी बरी किया था। और फिर उसके बाद हमने ये भी देखा कि आसिफ अली ज़रदारी साहब को बहुत सारे और एस्टेब्लिशमेंट ने बहुत सारी चीज़ों में फँसाने की भी कोशिश की उस वक़्त, जिसमें से आसिफ अली ज़रदारी साहब बिल्कुल बहुत आराम से क्योंकि इनकी तबीयत में एक मुफ़ाहमत और रिकन्सिलिएशन का एक ऐसा मादा है कि जो इनको बहुत बड़ी-बड़ी सियासी जो तकालीफ भी होती हैं, सियासी चालें भी होती हैं, उसमें से ये बहुत आसानी के साथ बाहर निकल आते हैं। और इसीलिए हम देखते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ पीपल्स पार्टी की कभी भी जो है वो गठजोड़ नहीं बन सका। पीपल्स पार्टी ने हमेशा एस्टेब्लिशमेंट के हाथों बहुत मार खाई है। अपना एक अपना लीडर जो है उसको फांसी भी ज़िया-उल हक साहब के दौर में दी गई थी और पीपल्स पार्टी को सियासत से दूर रखने के लिए एस्टेब्लिशमेंट ने हमेशा बहुत सारे हथकंडे भी इस्तेमाल किए। लेकिन उसके बावजूद आसिफ अली ज़रदारी साहब ने एस्टेब्लिशमेंट के साथ बनाकर रखी और आज उसी एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो रिकन्सिलिएशन का एक उन्होंने मामला रखा, उसी के नतीजे में वो दोबारा से जो है वो सबसे कम सीट्स होने के बावजूद भी वो सदर मुमलिकत जो है वो उनका इंतखाब हुआ है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या ये तमाम चीज़ें आसिफ अली ज़रदारी साहब ने मेरिट पर की हैं? तो इसका जवाब नफ़ी में है, नो। सवाल ये उठता है कि क्या आसिफ अली ज़रदारी साहब ने पॉलिटिक्स के जो एथिक्स हैं, जो वैल्यूज़ हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए इस सीट को क्लेम किया है? तो इसका जवाब है नो। बल्कि सितम ज़रीफ़ी देखें कि जिस शख़्स को सबसे ज़्यादा सीट्स मिली, जो शख़्स जमहूरियत की बात करता है, जो डटा हुआ है, जो इस बात से खौफ़ज़दा नहीं है कि उसके साथ एस्टेब्लिशमेंट क्या करेगी, बल्कि हमारे यहाँ तो एक तारीख़ रही है कि हमारे जितने भी लीडरान हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुआहिदा करके जेलों से बाहर जाते रहे हैं और बाहर जाके सेटल हो गए। लेकिन इमरान खान साहब जो हैं, वो अभी तक जो है वो उन्होंने टस से मस नहीं हुए अपने स्टैंड से और अपनी कौम के साथ खड़े हैं। लेकिन अब वो भारी एक मैंडेट लेने के बावजूद आप सितम ज़रीफ़ी देखें कि वो जेल में हैं और वो शख़्स जिसको सबसे कम मैंडेट मिला है, बल्कि अब तो कहा जा रहा है कि जो मैंडेट मिला भी है, वो भी चोरी का मैंडेट है। उसके बावजूद जो है वो पूरी आप देखें कि मंज़रनामे के ऊपर सियासी मंज़रनामे के ऊपर यही लोग छाए हुए हैं और वही वज़ीर-ए-आज़म भी हैं और वही सदर भी हैं। तो ये वही आसिफ अली ज़रदारी हैं जिन्होंने सेनेट के इलेक्शंस जो 2021 में जो सेनेट के इलेक्शंस हुए उसमें भी इन्होंने बहुत एस्टेब्लिशमेंट का साथ देते हुए उस वक़्त की जो बलूचिस्तान में के जो सियासतदान थे, जो नवाब थे, जो लीडरान थे, उनको तोड़ा और उनको एस्टेब्लिशमेंट की झोली में डाला, जिसकी वजह से फिर हम देखते हैं कि सिंजरानी साहब जो हैं, वो सेनेट के चेयरमैन मुंतखब हुए और जब दोबारा भी सेनेट के चेयरमैन का इंतखाब होना था, उसमें भी आसिफ अली ज़रदारी की जोड़-तोड़ की जो सियासत थी, वो काम आई और उसमें भी बहुत सारे जो मतलब हालाँकि जो वोट्स ब मतलब जो सिंजरानी साहब को जो वोट्स नहीं भी डलने चाहिए थे, वो भी वोट्स जो हैं, वो सिंजरानी साहब को डले और ये आज तक पता नहीं चल सका कि वो जोड़-तोड़ किसने किया क्योंकि उस वक़्त हमने यही देखा था कि बहुत सारे वोट्स जो थे वो ख़ारिज हो गए थे क्योंकि उनकी आइडेंटिफ़िकेशन नहीं हो सकती थी। वो कह रहे थे कि ठप्पा गलत जगह पर लगाया वग़ैरह-वग़ैरह।
بہرحال اس طرح کی جوڑ توڑ کی سیاست جو ہے وہ آصف علی زرداری صاحب کا جو ایک بہت بڑا حادثہ ہے، اور انفارچونیٹ بات ہے کہ پاکستان میں ایسی سیاست کو سہرایا جاتا ہے۔ ہمارے تجزیہ کار کہتے ہیں کہ جی وہ آصف علی زرداری صاحب نے تو ماسٹر اسٹروک کھیل دیا، لیکن اصل میں پاکستان کی جو پولیٹیکل ایتھکس ہیں، جس کے اندر سے پھر آپ ڈرائیو کرتے ہیں اپنی سوشل، اپنی اکنامک، اپنی فائنینشیل ایتھکس جو ہیں، اس کا جو ہے وہ ایک قسم کا، میں تو کہوں گی وہ آج دفن ہو گئی ہیں مکمل طور پر۔ اور ایک بندہ جس کو آپ مسٹر 10% کہتے تھے، ایک بندہ جس کے اوپر کرپشن کے اتنے بہانے، اب دیکھیں پاکستان کے جو سیاستدان ہیں وہ جیلوں میں جاتے ہیں، لمبی لمبی جیلیں کاٹتے ہیں۔ آصف علی زرداری صاحب نے 10 سال جیل کاٹی، لیکن جب وہ باہر آئے تو ان کے اوپر ایک بھی جو ہے وہ کرپشن کا جو چارج جو ہے، کیونکہ وہ پروو ہی نہیں ہوا تھا۔ اور اس وقت بے نظیر بھٹو صاحبہ نے، کیونکہ وہ تو خود ایگزائل میں تھیں، لیکن انہوں نے نیشنل ریکنسیلیشن آرڈیننس کے تحت جو معاہدہ کیا تھا مشرف کے ساتھ، اس کے تحت وہ واپس پاکستان آتی ہیں 2007 میں۔ اس کے بعد ان کے جو شوہر ہیں ان کو بھی جیل میں سے باہر نکال دیا جاتا ہے، اور پھر کہا جاتا ہے کہ جی جتنے بھی کرپشن کے چارجز تھے وہ ان پر ثابت نہیں ہوئے۔ ہم نے یہی چیز شہباز شریف صاحب کے کیسز میں بھی دیکھی، نواز شریف صاحب کے کیسز میں بھی دیکھی، مریم نواز کے کیسز میں بھی دیکھی، کہ اتنے ملک کا پیسہ بھی لگا، ریسورسز بھی ویسٹ ہوئے، ٹائم بھی ویسٹ ہوا، ملک بہت 15-20 سال پیچھے بھی چلا گیا، لیکن اینڈ میں ہماری عدالتوں نے فیصلہ یہ دیا کہ ان لوگوں کے اوپر جو ہے وہ مقدمات جو بنائے گئے تھے ان کو نیب ثابت نہیں کر سکی، اور وہ ان کو رہا کر دیا جاتا ہے۔ بہرحال یہ ایک بہت ہی ڈارک چیپٹر ہے پاکستان کی ہسٹری کا۔ پاکستان کی ہسٹری یہ زرداری صاحب کا الیکٹ ہونا از ون آف دی ڈارک چیپٹرز آف پاکستان پالیٹکس، اور اس طرح سے جتنے بھی آج لوگ جو ہے مسند اقتدار پر ہیں، وہ بھی کوئی اتنی خوش آئین بات نہیں ہے پاکستان کی پولیٹیکل جو کریڈینشلز ہیں اس کے حوالے سے۔ تو ہم ٹھیک ہے کہ 1973 کے آئین کو صاف کیا گیا، اور 8ویں ترمیم کے ذریعے فیڈریشن کا جو کانسیپٹ تھا، جو پاکستان کو ایک فیڈریشن بنانے کا، اس کو بحال کیا گیا، لیکن کیا 18ویں ترمیم کی روح کو اس کو امپلیمنٹ کیا گیا؟ نو، اس کا بہت بڑا انکار نو ہے، کیونکہ پاکستان جو 18ویں ترمیم تھی اس کا جو بیسک ایلیمنٹ ہے وہ ڈیولوشن آف پاور ہے، یعنی کہ آپ پاور کو اتنا ڈیوالو کریں کہ وہ نچلی گراس روٹ سطح تک جائے۔ لیکن کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی، پیپلز پارٹی ہو، PMLN ہو، اور ساری جماعتوں نے، کیونکہ 18ویں ترمیم 1973 کے آئین کے بعد 18ویں ترمیم ایک ایسا مسودہ تھا، ایک ایسا ڈاکیومنٹ تھا جس پر تمام پولیٹیکل پارٹیز جو تھیں وہ مشترکہ طور پر شامل تھی، سب نے اس کو انڈورس کیا تھا، لیکن اس کے باوجود ڈیولوشن آف پاور جس کی جو روح ہے وہ ہے لوکل باڈیز الیکشن، وہ ہم نے دیکھا کہ وہ ایک تو بڑی مشکل سے حکومتیں کرواتی رہی ہیں، ان کا کوئی موڈ نہیں تھا ان الیکشنز کو کروانے کا، ہمیشہ ہوئے سپریم کورٹ کے ڈنڈے پر ہوئے، اور جب بھی ہوئے اس کے بعد جو لوکل باڈیز کے جو قوانین بنائے گئے، جو لاز بنائے گئے، وہ بھی اتنے کمزور بنائے گئے، اتنے ٹوسٹڈ بنائے گئے کہ پاور پھر بھی بیوروکریسی کے پاس ہی رہی۔ بہرحال ایسے میں ہمارے یہاں نہ تو 8 جو فیبرری کو الیکشن ہوئے ہیں وہ کوئی ایتھک بیس تھے، اس کے اندر کوئی آنیسٹی تھی، اور نہ ہی جو آج صدر پاکستان منتخب ہوئے ہیں ان کے اوپر ہم کوئی خوشی کے جو ہے شامیانے بجا سکتے ہیں۔ افسوس ہی کر سکتے ہیں پاکستان کی سیاست کے اوپر کہ دنیا کہاں سے کہاں نکل گئی ہے، ہمارے پڑوسی ملک کہاں سے کہاں چلے گئے ہیں، اور ہم آج بھی وہی کرپٹ سیاسی نظام جو ہے اس کا شکار ہیں اور اس کے شکنجے میں ہیں۔ اور دیکھتے ہیں، کیونکہ اصل پاور تو زرداری صاحب کے پاس ہے، اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے، کیونکہ اب جس قالین کے اوپر شہباز شریف صاحب کھڑے ہیں وہ قالین کی وہ قالین کس کے ہاتھ میں؟ زرداری صاحب کے ہاتھ میں۔ وہ اگر اس کو کھینچتے ہیں تو PMLN کی حکومت جو ہے وہ کبھی بھی کسی وقت بھی گر سکتی ہے۔ لیٹس سی اس بار یہ لوگ پاکستان کا سوچتے ہیں یا اپنے ذاتی مفادات کا سوچتے ہیں، جیسا کہ ہمیشہ کرتے آئے ہیں۔ اسی کے ساتھ السلام علیکم۔